शब बारात में कबूलियत के बोल मैंने पिछले साल भी बताया था, आज भी बता रहा हूं, सिर्फ एक तस्वीर इस्तिग़फ़ार की पढ़ लेना बहुत कुछ मिले। कहना मौला मेरा मन पापी, मेरा तन पापी, मौला मेरे जज्बे भी गुनाहगार, मेरी आंखें भी, और मौला मेरी तन्हाइयां भी, और मौला मेरे लम्हे भी, और ऐ अल्लाह मेरा तो रिस्क भी पता नहीं मशकूक है या पाक है। अल्लाह मेरे कदम, मेरी सांसें, मेरे अंदर का विजदान, अल्लाह मैं सबसे तौबा करता हूं। या अल्लाह मुझे पता है आज का दिन फैसला होगा, आज की रात कितने लोग कब्र में चले जाएंगे, कितने पैदा होंगे, कितनों को रिस्क मिलेगा, कितने हज पे जाएंगे, कितनों को कबूलियत होगी, कितने मरदूद हो जाएंगे, कितने कुर्ब पाएंगे, कितने विलायत पे आएंगे, कितने कुतुब बनेंगे, कितने अब्दाल बनेंगे, कितने गौस, कितने नकीब, कितने नजीब, कितने अबरार, और कितने मेरे करीब होंगे, कितने दूर होंगे, कितनों से दुनिया छिन जाएगी और कितनों को दौलतमंद कर दूंगा, कितनों को मुफलिस कर दूंगा, कितनों को गरीब कर दूंगा, कितनों को मालदार और अमीर कर दूंगा। मौला ये तेरे फैसले हैं, मेरे बारे में क्या फैसला होगा जो बेहतर हो, पर ऐसा बाज़ औक़ात नहीं, तेरे फैसलों में हमेशा गुनाह हायल होते हैं और गुनाहों को सामने रख तेरे फैसलों की स्टैंपें और मोहरें लग जाती हैं। अल्लाह वो सारी खताएं जो मैंने की और मेरे पिछलों ने की और उनकी तरफ से लानत मेरी तरफ आ रही, अल्लाह मैं उन सारी खताओं से माफी मांगता हूं और तौबा करता हूं। अल्लाह उन सारी खताओं से माफी, एक तस्बीह तो इस्तिग़फ़ार की कर। बड़ी इबादतें हैं, हमने इस किताबचे में अमाल लिखे हैं। औलिया, सुलहा, सालिहीन ने, बुजुर्गान मिल्लत ने अमाल दिए हैं, नवाफिल दी हैं, तस्बीहात दी हैं। ये रात तन्हाइयों की रात है, ये लम्हों और तन्हाइयों की रात है। इस रात में शोर शराबा पटाखे ये नहीं अल्लाह से बातें करना, अल्लाह से मनाना, अल्लाह को मनाना, मुजरोज उसके हम में यूं ही सारी रात करना, कहीं चुप के रोना, कहीं दिल से बात करना, ये तन्हाइयों के लम्हे हैं। आप कुछ ना कर सके, मैं कहता हूं करना चाहिए, कुछ ना कर सके, पर एक तस्बीह इस्तिग़फ़ार की, पर तस्बीह ऐसी ना हो जिसमें इस्तिग़फ़ार हो, ना ना ना, इस्तिग़फ़ार बोल भी हो और हकीकत भी हो, बोल भी हो और हकीकत भी हो। एक एक इस्तिग़फ़ार पे अपने गुनाह, उन पे नदामत, उन पे नदामत। और एक और बात है, एक इन दुआओं में एक और चीज मांग लीजिएगा, मैं भी कोशिश करूंगा, मोहताज हूं आप भी, कि या अल्लाह आज कितनी सदियां गुजर गई, ये रात हर साल आती है, जरा ये नुक्ता गौर से सुनिए, आज कितनी सदियां गुजर गई, ये रात हर साल आती है, और एक सदी में 100 रातें, क्यों भाई 100 रातें, 1400 रातें एक हो गई, 1450 रातें तो हो गई ना, 1450 रातें, 1441 है, 40-41 है ना हिजरी का। या अल्लाह इन 1400 रातों में तेरे किसी दोस्त ने, तेरे किसी मदीने वाले आका कमली वाले के गुलाम ने, आले रसूल ने, असहाब रसूल ने, तेरे किसी दोस्त ने और तेरे किसी वली ने अल्लाह किस दर्द से तुझसे मांगा था, मेरे पास वो दर्द नहीं, किन लफ्जों से मांगा था, मेरे पास वो लफ्ज नहीं, किन बोलों से मांगा था, मेरे पास वो बोल नहीं, किस इखलास से मांगा था, मेरे पास वो खुलूस नहीं, और किस जगह मांगा था, वो मुकद्दस कोई जगह थी, मेरे पास वो जगह नहीं। अल्लाह किन कैफियतों के साथ मांगा था, मेरे पास वो कैफियत नहीं, पर तू तो है ना अल्लाह, वो सब कुछ नहीं, वो सब कुछ नहीं, पर तू तो है ना। मौला ऐसा कर
اپنی خاص کیفیتیں، ان ساری کیفیتوں کے بدلے میں جو تو نے اپنے اس بندے کو عطا کیا تھا، ان لفظوں کے بدلے میں جو تو نے عطا کیا تھا، ان بولوں کے بدلے میں جو تیری عطا ہوئی تھی، ان وجدان کی کیفیتوں میں جو تیری قبولیت ہوئی تھی، اے اللہ وہ ساری کے ساری قبولیتوں کے جو فیصلے ہیں ان میں میرا بھی حصہ عطا فرما۔ اور اے اللہ میں اس تیرے ولی کی دعا پہ آمین کہتا ہوں، اور ایک تسبیح اس جذبے کی آمین کے کہہ دینا۔ اس شب میں تھوڑی سی توجہ کیجئے، مجاہدہ کیجئے، عبادت کیجئے، اس رات میں حاجت پوری ہوتی ہے۔ پھر دوبارہ جبریل آپ کے پاس ہے اور عرض کرنے لگے، اے اللہ کے حبیب، آپ کو اور آپ کی امت کو بشارت ہو۔ اللہ پاک نے مشرک کے علاوہ سب امت کو بخش دیا، اور پھر فرمایا آپ سر اٹھائیں۔ آپ نے سر اٹھایا تو کیا دیکھتے ہیں؟ جنت کے دروازوں پر ایک دروازہ، سب دروازے کھلے، اور فرمایا آسمان کے دروازے کھلے ہیں۔ اور اب سنیں، آسمان کے دروازے کھلے ہیں، اب ہو کیا رہا آگے سنیں۔ پہلے دروازے سے فرشتہ پکار رہا ہے، اس شب میں رکوع کرنے والوں کو خوشخبری ہو۔ 15 شعبان رکوع کرنے والا، وہ فرض نماز پڑھ لی صرف، بس مغرب پڑھ لی، عشاء پڑھ لی، نفل پڑھ لی، تسبیح پڑھ لی، یہ نہیں کہ ساری رات کھڑا رہے۔ ہاں، مغرب کے بعد رات شروع ہو جاتی ہے۔ اس شب میں رکوع کرنے والوں کو خوشخبری ہو۔ دوسرے دروازے سے فرشتہ پکارتا ہے، اس رات میں سجدہ کرنے والوں کو خوشخبری ہو، سجدہ کرنے والے۔ اور تیسرے دروازے سے فرشتہ پکارتا ہے، اس شب میں دعا کرنے والوں کو خوشخبری ہو۔ اور چوتھے دروازے سے فرشتہ پکارتا ہے، اس شب میں خوف خدا سے رونے والوں کے لیے خوشخبری ہو۔ اور پانچویں دروازے سے فرشتہ پکارتا ہے، اس شب میں بھلائی کرنے والوں کے لیے خوشخبری ہو، بھلائی کرنے والوں کو۔ اور چھٹے دروازے سے فرشتہ پکارتا ہے کوئی سوال کرنے والا جس کا سوال پورا کیا جائے؟ اور ہاں غور سے سننے والی بات ہے کوئی سوال کرنے والا جس کا سوال پورا کیا جائے؟ اور ساتویں دروازے سے فرشتہ پکارتا ہے کوئی اللہ سے معافی مانگنے والا، مغفرت چاہنے والا جس کی ہم مغفرت کر دیں؟ میں نے پوچھا، میرے آقا فرماتے ہیں جبریل سے، جبریل یہ دروازے کب تک کھلے رہیں گے؟ تو جو اس نے کہا طلوع فجر تک، طلوع فجر تک، جب فجر طلوع ہوگی اس وقت تک دروازے کھلے رہیں۔